नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आप देख रहे हैं इशुल कुरान इंस्टीट्यूट और मैं हूं आपकी टीचर समन अली। डियर स्टूडेंट्स, डियर सिस्टर्स, कैसी हैं आप लोग? उम्मीद करती हूं आप सब ठीक ठाक होंगी और दुआ गो हूँ कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त आपको अपने हिफ्ज़ ईमान में रखे। डियर सिस्टर्स, आज मैं आपके लिए लेके आई हूँ एक और प्यारी सी जो है वो कहानी, और जो बिल्कुल सच्ची कहानी है। ठीक है, तो चलते हैं वक्त ज़ाया किए बगैर अपनी कहानी की जानब, अपने लेसन की जानब। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि एक मरतबा जो है बनी इसराइल में 3 आदमी थे, और जो तीन थे उनमें से एक कोहड़ी था, यानी कि उसको जाज़म की बीमारी थी, तीसरा गंजा था और तीसरा अंधा था। तो खुदावंद ताला ने यानी कि अल्लाह ताला ने इनको आज़माना चाहा और इनके पास एक फ़रिश्ता भेजा। पहले वो कोहड़ी के पास आया और पूछा कि तुझको क्या चीज़ प्यारी है। तो इसने कहा कि मुझे अच्छी रंगत और ख़ूबसूरत खाल मिल जाए और ये बला जाती रहे जिसकी वजह से लोग मुझको अपने पास बैठने नहीं देते और घिन करते हैं। तो इस फरिश्ते ने अपना हाथ इसके बदन पे फेर दिया तो वो उसी वक्त जो सा है वो ठीक हो गया, और अल्लाह ताला ने उसको अच्छी खाल दे दी और ख़ूबसूरत रंगत भी निकल आई। फिर पूछा यानी कि फ़रिश्ते ने पूछा कि तुझको कौन सा माल पसंद है, तुझे कौन से माल से ज़्यादा रग़बत है। तो इसने कहा कि मुझे ऊँट से, बस एक गाभन ऊँटनी भी इसको दे देगी। गाभन ऊँटनी कहते हैं जो एक यानी कि बच्चे वाली ऊँटनी होती है। गाभन ऊँटनी भी इसको दे दी गई और कहा कि अल्लाह ताला इसमें बरकत दे। फिर गंजे के पास वो फ़रिश्ता आया और पूछा तुझको कौन सी चीज़ प्यारी है। तो इसने कहा कि मेरे बाल अच्छे निकल आएँ और ये बला मुझसे जाती रहे कि लोग जिससे घिन करते हैं। फ़रिश्ते ने अपना हाथ इसके सर पे फेरा तो फ़ौरन वो भी अच्छा भला हो गया, यानी कि वो भी ठीक हो गया और उसके अच्छे से बाल निकल आए। तो फिर फ़रिश्ते ने उनसे पूछा कि तुझको कौन सा माल पसंद है। तो इसने कहा कि गाय। बस इसको भी एक गाभन गाय दे दी गई और कहा कि अल्लाह ताला इसमें बरकत दे। फिर अंधे के पास आया, यानी कि फ़रिश्ता फिर अंधे के पास आया और पूछा तुझको क्या चीज़ चाहिए। कहा अल्लाह ताला मेरी निगाह दुरुस्त कर दे और सब आदमियों को देखूं। इससे फ़रिश्ते ने आँखों पे हाथ फेरा तो अल्लाह ताला ने इसकी निगाह दुरुस्त कर दी। फिर पूछा कि तुझको कौन सा माल पसंद है। तो उसने कहा कि मुझको बकरी पसंद है। तो बस इसको भी एक गाभन बकरी दे दी गई। तीनों के जानवरों ने बच्चे दिए। थोड़े दिनों में इनके ऊँटों से जंगल भर गया, एक ही गायों से और एक ही बकरियों से। फिर वो फ़रिश्ता खुदा के हुक्म से इसी पहली सूरत में कोहड़ी के पास आया और कोहड़ी के पास आया और उसको कहा और कोहड़ी के पास आया और फिर वो फ़रिश्ता जो है वो कोहड़ी के पास आया और कहा कि मैं एक मस्कीन आदमी हूँ। यानी कि फिर फ़रिश्ता जो उनसे बहुत ही गरीब और मस्कीन आदमी बन के इंसानी शक्ल में जो से है वो उनके पास आया और सबसे पहले कोहड़ी के पास आया। उसको कहा कि मैं एक गरीब और मस्कीन आदमी हूँ, मेरे सफ़र का सारा सामान जो है वो चोरी हो गया है, यानी कि ख़त्म हो गया है। आज मेरे पहुँचने का कोई वसीला नहीं मैं कि अपने वतन जा सकूँ सिवाय खुदा के और फिर तेरा। मैं अल्लाह के नाम पे जिसने तुझको अच्छी रंगत और उम्दा खाल अनायत फरमाई, तुझसे सिर्फ़ एक ऊँट मांगता हूँ तो इस पर सवार होकर अपने घर पहुँच जाऊँ। और वो बोला यहाँ से चल दूर हो, यानी कि जो कोहड़ी था जिसको अल्लाह ताला ने उसकी दुआ फ़रिश्ते के ज़रिए जो है उसको ठीक किया था और उसको माल भी दिया। तो वो कोहड़ी क्या कहने लगा, उसको कहते हैं चल दूर हो मुझसे, और बहुत से हुकूक अदा करने हैं मैंने, तेरे देने की इसमें से गुंजाइश ही नहीं है। तो फ़रिश्ते ने कहा शायद तुझको खुदा ने इस कदर माल अनायत फरमाया। इसने कहा वाह क्या खूब, ये माल तो मेरी कई पुश्तों से बाप दादा के वक्त से चला आता है। देखा, जो लोग यानी कि दिया उसको अल्लाह ताला ने था, उसने अल्लाह ताला से मांग के लिया था और फिर देखो एकदम से वो नाशुक्री उसने कैसे शुरू कर दी। और कहते हैं ये तो मेरे बाप दादा की पुश्तों से जो सा ये माल और जायदाद चली आती है। फिर फ़रिश्ते ने इरशाद फरमाया, फ़रिश्ते ने कहा अगर तू झूठा हो तो खुदा तुझको वैसा ही कर दे जैसा कि तू पहले था।
پھر گنجے کے پاس اسی پہلی صورت میں آیا تو اس سے اسی طرح سوال کیا اور اس نے بھی ویسا ہی جواب دیا۔ فرشتے نے کہا اگر تو جھوٹا ہو تو تجھ کو خدا ویسا ہی کر دے جیسا پہلے تھا۔ پھر وہ فرشتہ اندھے کے پاس آیا اور پہلی صورت میں یعنی کہ مسکین بن کے آیا اور کہا کہ میں مسافر ہوں، میرا سارا سامان جو ہے وہ ختم ہو گیا ہے، آج میں میرے پاس کچھ نہیں تمہارے سوا کہ میں اللہ تعالیٰ کے نام پہ تجھ سے کچھ مانگتا ہوں کہ تاکہ میں اپنے وطن میں واپس پہنچ جاؤں۔ تو پھر جو ہے میں اس کے نام پہ تجھ سے دوبارہ، کیونکہ اسی نے تو تمہیں جو سا دوبارہ نگاہ بخشی، تجھ سے ایک بکری مانگتا ہوں۔ تو اس نے اپنی کارروائی کر کے سفر پورا کروں، یعنی کہ اس بکری کو بیچوں یا کچھ کروں اور اپنا جو ہے ذریعہ جو کچھ بناؤں اور اپنا سفر پورا کروں، اپنے وطن واپس جاؤں۔ تو اس اندھے نے کیا جواب دیا؟ اس اندھے نے کہا بے شک میں اندھا تو تھا لیکن اللہ تعالیٰ نے محض اپنی رحمت سے مجھ کو نگاہ بخشی، جتنا تیرا جی چاہتا ہے لے جا اور جتنا چاہے تو چھوڑ جا، خدا کی قسم کسی چیز سے میں تجھ کو منع نہیں کروں گا۔ فرشتے نے کہا تو اپنا مال اپنے پاس رکھ، مجھ کو کچھ نہیں چاہیے، فقط تم تینوں کی آزمائش منظور تھی سو ہو چکی، خدا تجھ سے راضی ہو اور ان دونوں سے ناراض ہو۔ اس کہانی سے، اس سٹوری سے ہمیں کیا سبق ملا؟ دیکھیں جو ناشکری ہوتی ہے وہ کس قدر برا اس کا انجام ہوتا ہے، اور یہ کتنی مطلب نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمائی تو سچی سٹوری ہے، سچی کہانی ہے۔ آپ دیکھیں کہ کتنا یعنی کہ ناشکری کا کس قدر بڑا وبال ان دونوں کے ساتھ پڑا کہ اللہ تعالیٰ نے انہوں نے مانگا تو اللہ تعالیٰ نے ان کو دیا، لیکن دوبارہ اللہ ہی کے دیے ہوئے مال میں سے اللہ کے راستے میں خرچ کرنے کے لیے جو ان سے انسان پھر کس قدر کنجوسی دکھاتا ہے۔ حالانکہ اللہ تعالیٰ کے دیے ہوئے مال میں سے اگر ہم اللہ کے راستے میں خرچ کرتے بھی ہیں تو کون سا کوئی بہت بڑا احسان کرتے ہیں، اور احسان اگر کرتے ہیں تو اپنی جان پہ کرتے ہیں، کسی کے لیے کچھ نہیں کرتے۔ اللہ کے دیے مال میں سے اللہ کے راستے میں خرچ کرنا بہت بڑی سعادت مندی ہے، بہت بڑی جو ہے انسان کے لیے نیک بختی ہے کہ اللہ کا دیا مال اللہ کے راستے میں خرچ کر کے انسان ڈبل ٹرپل جو ہے فائدہ حاصل کرتا ہے۔ اللہ تعالیٰ ایک تو جب اللہ کا دیا مال اللہ کے راستے میں خرچ کرتے ہیں تو اللہ تعالیٰ اس مال میں برکت عطا فرماتے ہیں، پھر اللہ تعالیٰ خوش ہوتے ہیں، پھر اللہ تعالیٰ اس کے بدلے میں آخرت میں بھی ہمارے لیے ایک ذخیرہ جو ہے، جنت میں بھی ہمارے لیے جو ہے ذخیرہ اندوزی کرتے ہیں، جنت میں بھی ہمارے لیے ایک گھر ہمیں جو ہے دیتے ہیں۔ اور سب سے بڑی بات یہ کہ جنت ہے یا دوزخ ہے، یہ صرف اور صرف اللہ کی رضا کے ساتھ ہے، یعنی کہ اللہ کی رضا ہے، اللہ راضی ہیں تو جنت ہی جنت ہے، اور اگر خدا نخواستہ اللہ تعالیٰ ناراض ہوں تو پھر جہنم ہے۔ تو اس لیے اللہ تعالیٰ کی رضا ہی سارا کچھ ہے۔ تو اللہ تعالیٰ سے دعا گو ہوں کہ اللہ رب العزت آپ کو، مجھ کو، ہم سب کو، کل مومنین مردوں عورتوں کو، مسلمان مردوں عورتوں کو، بہن بھائیوں کو، سب کو جو ہے اپنا شکر کرنے کی جو ہے وہ توفیق عطا فرمائے، ناشکری سے بچائے، اور اللہ تعالیٰ کا دیا مال اللہ کے راستے میں زیادہ سے زیادہ خرچ کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ تو ملیں گے انشاءاللہ اگلے لیسن کے ساتھ، اگلی ایک پیاری سی سٹوری کے ساتھ۔ اس وقت کے لیے اللہ حافظ، فی امان اللہ۔